अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम क्राइम स्टोरी में मैं हूं आपका मेजबान इजहार खान नियाज़ी। नाज़रीन, आज एक ऐसी स्टोरी मेरे सामने आई है जिसको सुनने के बाद दिल इंतहाई अफसरदा है। एक नौजवान बच्चा जिसने शनाख्ती कार्ड के लिए अभी अप्लाई किया था, लेकिन उसको शनाख्ती कार्ड की सिर्फ चिट ही मिल सकी थी। उसको अभी तक उसका शनाख्ती कार्ड भी नहीं मिला था और फिर उसको एक लड़का घर से बुला के ले जाता है और कुछ देर बाद वो बच्चा जो है, जिसका नाम हुज़ैफा भट्ट है, वो कत्ल कर दिया जाता है और उसके लवाहिकीन को बताए बगैर एक FIR दर्ज की जाती है, जिसमें उसको डकैत जाहिर करके उसकी पूरी फैमिली पे पुलिस की जानिब से एक कलंक लगाया जाता है। हालांकि जब कोई ऐसी डेड बॉडी मिलती है या कोई कंट्रोवर्शियल केस होता है तो पुलिस उस मामले में लिंगर ऑन पे जाती है, उसको देखती है, उसमें दरियाफ्त करती है और फिर उसके बाद ही मुकदमा दर्ज करती है। लेकिन इतनी जल्दी मुकदमे का दर्ज हो जाना, FIR में बेशुमार सुकम, बच्चे का जो कत्ल होता है वो BBH जो रावलपिंडी का एक मशहूर हॉस्पिटल है, बेनजीर भुट्टो हॉस्पिटल, उसके सामने ही उसको गोली मारी जाती है और कोई उसे उठा के इमरजेंसी तक नहीं ले जाता, बल्कि उसको मरने और तड़पने के लिए वहां पर छोड़ दिया जाता है। पुलिस उसके बाद लवाहिकीन की दादरसी करने की बजाय उनको प्रेशराइज करती है कि आप इस मामले को खत्म करें और अपनी इज्जत बचाएं। जिसका जवान बच्चा नाज़रीन मर जाए, उनकी तो इज्जत और हुर्मत तो मैं समझता हूं कि खत्म ही हो जाती है। लेकिन उसके बाद जो दादरसी का सबसे बड़ा इदारा है, मैं समझता हूं, जो फर्स्ट रिस्पॉन्डर है पुलिस, उसने क्या किया, वालिदैन को क्या कहा, बच्चा कैसे दोस्तों में उठता बैठता था और उसके साथ ये जुल्म क्यों किया गया, उसके वालिदैन क्या कहते हैं, आइए जानते हैं। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं उस मकतूल बच्चे हुज़ैफा भट्ट की वालदा, वो आपसे बात करेंगी और तमाम हकायक बताएंगी। जी मेरी बहन, क्या मसला था, हुज़ैफा भट्ट को क्यों कत्ल किया गया और जो साद नामी लड़का उसको घर से ले गया, ये तमाम स्टोरी बताइएगा। भाई 10 बजे का टाइम था, मेरा बच्चा मोबाइल लेके और नीचे उतरा है। नीचे या हमारे उधर एक थड़ा नारी की देख बनती है ना, वहां पे वो खड़ा था। उसकी फुप्पो सामने रहती है, हमारे घर के बिल्कुल सामने ना, ये मेरे घर आ रही थी तो उसका हाथ पकड़ के ना प्यार करके कहने लगी, हुज़ैफा आप ऊपर चलो, आपकी मामा ने खाना बनाया होगा, आप ऊपर चल के खाना खाओ। कह रहा फुप्पो आप ऊपर चले, मैं 5 मिनट में आता हूँ। इस लड़के ने इसको कुछ कहा और बाइक लेके ना इसको बिठाया। जाते वक्त जो मेरे और इधर इर्द गिर्द के लोग हैं, उन्होंने कहा साद आगे बैठा हुआ था और मेरा हुज़ैफा पीछे था बाइक के। तकरीबन 12:30 बजे वही लड़का साथ मेरे दरवाजे पे आके आवाज दे रहा, हुज़ैफा हुज़ैफा। मैंने कहा पता नहीं कौन। इतनी देर में ना मेरी नन भी उठ के जाने लगी थी अपने घर की तरफ, तो ना ये दरवाजे में ही थी और मैं जरा पीछे थी, तो वो हुज़ैफा की आवाज सुन के हमने बाहर दरवाजे की तरफ देखा तो वो कह रहा हुज़ैफा को गोली लगी है, कंधे में गोली लगी है उसके, और कह के ना वहां से फौरन भाग गया। वहां से ना जब यास्मीन वादी ने, मेरी नन ने एकदम चीख मारी कि हुज़ैफा को गोली लगी है, फिर हमें नहीं पता कि हम कैसे नीचे उतरे हैं, कैसे मेरे मोहल्लेदार हैं, उन्होंने मुझे अपनी बाइक पे बिठाया फटाफट, और वहां पे फिर जब हम अस्पताल से निकले तो इन्होंने मुझे कहा कि पोस्टमार्टम के लिए से अस्पताल लेके आ रहे हैं, सिविल अस्पताल राजा अफजार के। जब राजा अफजार के अस्पताल लेके आए तो वहां पे मतलब मेरे भी रिलेटिव आ गए, सुन के मेरे मियाँ के भी रिलेटिव आ गए, तो वहां पे SHO ने ये कहा कि जी आप अपनी इज्जत बचा लें और ना बात को यहीं खत्म कर लें। अच्छा ये बताएं इसके ऊपर कितने पर्चे हैं। मेरे मियाँ का तो दिल पहले ही फटा, उसकी जवान औलाद इस दुनिया में नहीं रही, तो इसने कहा इसका बाप जिंदा अभी मरा नहीं है, मैं यहाँ पे हूँ, इसका जवाब दे। तो उसके बाद ना वो जरा ढीले पड़ गए, फिर वहां से उसकी डेड बॉडी घर लाई गई। पोस्टमार्टम जो है वो आपकी रजामंदी से किया गया या जब आप हॉस्पिटल पहुंचे तो पोस्टमार्टम हो चुका था? रजामंदी से? नहीं, पोस्टमार्टम हमारी रजामंदी से हुआ।
کیونکہ وہاں پہ جائے وقوع کو دیکھ کے سمجھ کے کوئی بندہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ ڈکیتی کرنے گیا تھا. اس کو ڈکیتی کا رنگ دیا گیا. حقیقت میں میرے بچے کا قتل کیا گیا ہے, میرا بچے کا مرڈر ہوا ہے وہاں پہ. جی ناظرین, اس وقت ایک مظلوم ماں جو ہے اس نے جو کہا آپ لوگوں نے سنا. یہ بھی واضح کرتا چلوں کہ پولیس کی جانب سے اکثر ایف آئی آرز میں آپ کو یہ لفظ ملے گا کہ ملزم اپنے ساتھی کی فائرنگ سے ہلاک ہوا, اور اس معاملے میں بھی پولیس تھوڑی جلدی کر گئی اور ایک انوسینٹ بچے کو جو ہے پھنسا دیا گیا. آپ خود سوچیں کہ دو شخص اگر ڈکیتی کے لیے جا رہے ہوں اور ایک بائک چلا رہا ہو تو وہ اس کو کیسے فائر کرے گا. اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پولیس کی نااہلی ہے کہ اتنی اجلت میں ایف آئی آر کا درج کرنا, کیونکہ یہاں بے شمار قتل کے مقدمات ہوئے, بے شمار گاڑی اربوں کروڑوں روپے کی گاڑیاں, اربوں روپے کے لوگوں کے نقصان ہو گئے, لیکن پولیس ایف آئی آر میں دریافت کرنے کے بعد ہی اس پر عمل درآمد کرتی ہے ایف آئی آر پر. لیکن اس ایف آئی آر میں اتنی جلدی اس کا درج ہونا, اور ایک شخص جو نارووال کا رہائشی ہے اور اس نے اپنی ایف آئی آر میں یہ لکھا ہے کہ میں نارووال کا رہائشی ہوں اور کوئی بوائز ہاسٹل ہے وہاں پہ عارضی رہائش پذیر ہوں, یہ نہیں بتایا گیا کہ وہ شخص یہاں کیا کام کرتا ہے اور اس کا یہاں کیا روزگار ہے. بلکہ جو فوٹیج میں نے دیکھی تو اس میں بھی مجھے وہ شخص جو ہے تھوڑا سا ذاتی طور پہ, چونکہ میں کرائم رپورٹر ہوں, مشکوک لگا. تو نیشنل پریس کلب میں آج جب ان کے لواحقین تشریف لائے تو ہم نے ان کی ویڈیو ریکارڈ کی ہے, اور ہم واضح کر دینا چاہتے ہیں تمام پولیس افسران پہ کہ اس قسم کے ظلم اگر راولپنڈی جیسے گنجان آباد شہر میں ہوں گے تو پھر بلوچستان کے کسی تحصیل کا تو اللہ ہی حافظ ہوگا, سندھ کی کسی گاؤں گوٹس کا تو اللہ ہی حافظ ہوگا, پنجاب کے کسی کونے کا تو اللہ ہی حافظ ہوگا. افسران بالا سے نہ صرف لواحقین اپیل کر رہے ہیں بلکہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ, چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان, چیف آف آرمی اسٹاف, وزیر اعظم پاکستان اور صدر پاکستان سے ان کی اپیل ہے کہ ان کے بچے کی نہ صرف شفاف انکوائری کی جائے بلکہ اس پہ لگایا جانے والا ڈکیت کا جو چیلی دھبا ہے اسے دھویا جائے, اور ان کو باعزت جو ان کی ڈیڈ باڈی ہے, جو ان کا بچہ قتل کر دیا گیا ہے, اس کو رسپیکٹ دی جائے. انشاءاللہ اگلی کرائم سٹوری کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے. اپنے میزبان اظہار خان نیازی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. السلام علیکم ناظرین, پروگرام کرائم سٹوری میں میں ہوں آپ کا میزبان اظہار خان نیازی. ناظرین, آج ایک ایسی سٹوری میرے سامنے آئی ہے جس کو سننے کے بعد دل انتہائی افسردہ ہے. ایک نوجوان بچہ جس نے شناختی کارڈ کے لیے ابھی اپلائی کیا تھا, لیکن اس کو شناختی کارڈ کی صرف چٹ ہی مل سکی تھی, اس کو ابھی تک اس کا شناختی کارڈ بھی نہیں ملا تھا. اور پھر اس کو ایک لڑکا گھر سے بلا کے لے جاتا ہے, اور کچھ دیر بعد وہ بچہ جو ہے جس کا نام حذیفہ بٹ ہے وہ قتل کر دیا جاتا ہے, اور اس کے لواحقین کو بتائے بغیر ایک ایف آئی آر درج کی جاتی ہے جس میں اس کو ڈکیت ظاہر کر کے اس کی پوری فیملی پہ پولیس کی جانب سے ایک کلنک لگایا جاتا ہے. حالانکہ جب کوئی ایسی ڈیڈ باڈی ملتی ہے یا کوئی کنٹروورشل کیس ہوتا ہے تو پولیس اس معاملے میں لنگر آن پہ جاتی ہے, اس کو دیکھتی ہے, اس میں دریافت کرتی ہے, اور پھر اس کے بعد ہی مقدمہ درج کرتی ہے. لیکن اتنی جلدی مقدمے کا درج ہو جانا, ایف آئی آر میں بے شمار سکم, بچے کا جو قتل ہوتا ہے وہ بی بی ایچ جو راولپنڈی کا ایک مشہور ہاسپٹل ہے, بینظیر بھٹو ہاسپٹل, اس کے سامنے ہی اس کو گولی ماری جاتی ہے, اور کوئی اسے اٹھا کے ایمرجنسی تک نہیں لے جاتا بلکہ اس کو مرنے اور تڑپنے کے لیے وہاں پر چھوڑ دیا جاتا ہے. پولیس اس کے بعد لواحقین کی دادرسی کرنے کی بجائے ان کو پریشرائز کرتی ہے کہ آپ اس معاملے کو ختم کریں اور اپنی عزت بچائیں. جس کا جوان بچہ ناظرین مر جائے ان کی تو عزت اور حرمت تو میں سمجھتا ہوں کہ ختم ہی ہو جاتی ہے, لیکن اس کے بعد جو دادرسی کا سب سے بڑا ادارہ ہے میں سمجھتا ہوں, جو فرسٹ ریسپونڈر ہے پولیس, اس نے کیا کیا, والدین کو کیا کہا, بچہ کیسے دوستوں میں اٹھتا بیٹھتا تھا اور اس کے ساتھ یہ ظلم کیوں کیا گیا, اس کے والدین کیا کہتے ہیں,
आइए जानते हैं।